बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन करम, आज की सबसे बड़ी खबर, सबसे बड़ी डेवलपमेंट यह है कि लाहौर की खुसूसी अदालत ने एक बड़ा फैसला सुना दिया है। शहबाज शरीफ साहब, मुल्क के मौजूदा वजीर आजम जो जमानत के ऊपर हैं, जिनके ऊपर 44 अरब रुपए की करप्शन है। एक साल पहले वो जेल में थे, जेल से रिहाई, जमानत पर रिहाई के बाद वो मुल्क के वजीर आजम बन गए। आज लाहौर की खुसूसी अदालत ने यह बात कह दी है कि 14 मई को शहबाज शरीफ साहब के ऊपर फर्दे जुर्म आयद होगी मनी लॉन्ड्रिंग केस में। शहबाज शरीफ साहब के ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, नैब ये केस प्रूव कर चुकी है। शहबाज शरीफ साहब के जो वकला हैं वो दलाइल दे रहे हैं। इसी बिना पर शहबाज शरीफ को जमानत दी गई थी और जमानत जो है वो 1 साल तवील हो गई है। चूंकि पाकिस्तान में जो अदालतें हैं उनमें इंसाफ का मेयार दुनिया में 130वें नंबर पर है, तो आप अंदाजा कर लीजिए कि अदालतें कितना को इंसाफ शहबाज शरीफ के केस के अंदर कर रही हैं। जब शहबाज शरीफ जमानत के ऊपर रिहा हुए थे तब भी यह कहा जाता था कि कुछ मुख्तदर हलकों ने, कुछ ताकतवर तरीन इदारों के सरबराहान ने जो शहबाज शरीफ के साथ नरम गोशा रखते हैं, उन्होंने अदालत के इस फैसले में काफी जो है वो असर रसूख अपना इस्तेमाल किया था, तो शहबाज शरीफ की जमानत हो गई थी। खैर, आज लाहौर की खुसूसी अदालत में इस केस की समाअत थी। आज शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो अदम पेशी की बिना पर हाजिरी नहीं हुई शहबाज शरीफ की। और दिलचस्प बात मैंने आपको बतानी है। दिलचस्प बात यह है नाज़रीन कराम के जो FIA है जिसने केस ये दायर किया हुआ है शहबाज शरीफ साहब के ऊपर, चूंकि मनी लॉन्ड्रिंग का केस है, पैसा पाकिस्तान से बाहर गया है 44 अरब रुपया, और वो पैसे की जो तहकीकात है वो FIA ने करनी है। ज़ाहिर है जुरिस्डिक्शन जो है ये FIA की बनती है। FIA ने शहबाज शरीफ साहब की अदम पेशी की दरखास्त की मुखालफत ही नहीं की। यानी पहली दफा ऐसा हुआ है कि जो मुद्दई है उसको मुल्जिम के पेशी पर ना आने का कोई एतराज नहीं है। वो कह रहे हैं अगर मुल्जिम पेशी पर नहीं आ रहा तो कोई बात नहीं, चूंकि वो मुल्क का वजीर आजम है और FIA वजीर आजम के मातहत काम करती है। इस वजह से FIA की क्या औकात, FIA की क्या मजाल कि वो शहबाज शरीफ साहब की अदम पेशी की दरखास्त की मुखालफत करे अदालत के सामने। अब जब मुद्दई ने, जो इस केस का मुद्दई है FIA, उसने अदम पेशी की दरखास्त की मुखालफत ही नहीं की, तो जज ने जो है वो ज़ाहिर है इस अदम पेशी की दरखास्त को मंजूर कर लिया और फर्दे जुर्म आयद के लिए 14 मई की डेट अब मुलतवी कर दी। अब होने क्या जा रहा है, कानूनी माहिरीन ये कहते हैं कि हत्तुल इम्कान ये कोशिश है, चूंकि 1 साल हो गए हैं शहबाज शरीफ को जमानत पर, 1 साल से शहबाज शरीफ साहब जमानत पर हैं, तो अगर इस पूरे केस की स्टडी की जाए, मनी लॉन्ड्रिंग की जो शहबाज शरीफ के ऊपर इल्जामात हैं उसकी स्टडी की जाए, तो 100% ये इम्कान आता है कि शहबाज शरीफ को 14 मई को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। अगर यह केस किसी और शख्स के ऊपर होता, अगर इस केस के अंदर मुल्क का वजीर आजम ना होता, कोई आम आदमी होता, तो 110% इस केस के अंदर उस शख्स को गिरफ्तार कर लिया जाता। लेकिन अब मुल्क के वजीर आजम है तो इनको गिरफ्तार करने के लिए अदालतों के भी पर जलेंगे, FIA के भी पर जलेंगे। पाकिस्तान में अदालतें कितनी को आजाद नहीं हम सब जानते हैं। लेकिन होने क्या जा रहा है, होने ये जा रहा है कि शहबाज शरीफ साहब के ऊपर जो FIA ने केस बनाया है, जराए ये बता रहे हैं कि FIA वो केस ही वापस लेने जा रही है। यानी 44 अरब रुपए का मनी लॉन्ड्रिंग का केस हमजा शहबाज के ऊपर भी है और शहबाज शरीफ के ऊपर है, और दोनों के ऊपर फर्दे जुर्म आयद होने जा रही है 14 मई को। आज फाजिल जज ने इस बात का हुक्म दिया है कि 14 मई को जो है वो शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज की पेशी यकीनी बनाई जाए, क्योंकि उस दिन फर्दे जुर्म आयद होनी है। जो वकील हैं अमजद परवेज साहब, अमजद परवेज वकील हैं शहबाज शरीफ के, उन्होंने आज अदालत में जज के सामने इस्तदा की कि जनाब, चूंकि मेरा जो क्लाइंट है, मेरा जो वो है क्लाइंट, वो वजीर आजम है मुल्क का, वो वफाकी काबीना के इजलास की सदारत करता है, मुल्क की उमूर चलाता है, इसलिए उसके लिए मुमकिन नहीं है कि वो अदालत के अंदर जो है वो पेश हो सके। ये है पाकिस्तान के अंदर इंसाफ का मेयार। यानी एक शख्स जो वजीर आजम बन गया उसके ऊपर चाहे 44 अरब की करप्शन का इल्जाम है, इल्जाम क्या प्रूव हो चुका हुआ है। FIA ने इमरान खान की हुकूमत में प्रूव कर दिया था, लेकिन अब चूंकि शहबाज शरीफ की हुकूमत आ गई है तो वो FIA का अफसर जो तहकीकात कर रहा था, इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर मोहम्मद रिजवान, वो गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए छुट्टी पर चला गया। नया अफसर तहकीकाती तैनात किया गया। अब उसकी मर्जी है, वो जैसे मर्जी तहकीकात करे। तो पाकिस्तान तो बनाना रिपब्लिक है, यहां पर तो इन्वेस्टिगेशन ऐसे ही होती है। लेकिन अब अगर शहबाज शरीफ साहब को गिरफ्तार कर लिया जाता है तो आप देखिए कि पाकिस्तान की दुनिया भर में कितनी पजीराई होगी कि एक मुल्क का वजीर आजम, उसके ऊपर करप्शन का इल्जाम है,
اس کو وزیر اعظم بنا دیا گیا, اس کو قوم کے اوپر مسلط کر دیا گیا, وہ جیل کے اندر ہے, جیل کے اندر سے ملکی معاملات چلا رہا ہے, جیل کے اندر سے ملکی امور چلا رہا ہے, وفاقی کابینہ کا اجلاس بھی جیل کے اندر ہو رہا ہے. اور کتنا زبردست منظر ہوگا کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کی وزیر اعظم سے جیل کے اندر ملاقات, یہ خبریں چلیں گی تو پاکستان کا کتنا تمسخر اڑے گا, پاکستان کی کتنی جگ ہسائی ہوگی, یہ کسی نے نہیں سوچا. اب اس سارے معاملے میں عمران خان کا کیا کردار ہے؟ عمران خان کی دھمکیاں, عمران خان کی اگریسو ٹون اس میں کام کر رہی ہے. بڑے جلسوں میں, بھری محفلوں میں, ٹی وی اینکر سے ملاقات کے ساتھ ہر جگہ پر عمران خان یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ شخص جو ہے وزیر اعظم شہباز شریف, یہ ضمانت کے اوپر ہے, اس کے اوپر کرپشن کے الزامات ہیں اور اس شخص کو جو ہے وہ ملک کا وزیر اعظم بنا دیا گیا. اب عدالتوں کے اوپر بھی دباؤ ہے, ریاستی اداروں کے اوپر بھی دباؤ ہے کہ ایک ایسے شخص کو ضمانت پر, جو شخص ہے اور ملک کے اندر یہ پہلی دفعہ ایسا ہوا ہے کہ ایک شخص جس کے اوپر 44 ارب روپے کی کرپشن کا الزام ہے وہ ضمانت کے اوپر ہے. 1 سال پہلے جیل میں تھا, اس کا بیٹا جیل میں تھا, جیل سے ضمانت پر دونوں باپ بیٹا رہا ہوئے, ایک وزیر اعظم بن گیا, ایک وزیر اعلیٰ پنجاب بن گیا. یہ ہو رہا ہے پاکستان کے اندر. اب عمران خان چونکہ عدالتوں کے اوپر اور اداروں کے اوپر ڈال رہے ہیں دباؤ, اور عید کے بعد عمران خان لانگ مارچ کرنے جا رہے ہیں, تو بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ عمران خان کی اگریسو پالیسی, عمران خان کی اگریسو ٹون کی وجہ سے عدالتیں بھی کہیں نہ کہیں یہ مجبور ہوں گی کہ شہباز شریف کے اوپر فرد جرم عائد کیا جائے اور شہباز شریف کو گرفتار کیا جائے. اب ایک آئینی بحران کھڑا ہو سکتا ہے. اگر دیکھیے کیسی زبردست بات ہے, ایک بندے کے اوپر کرپشن کا الزام ہے, ایک بندے نے منی لانڈرنگ کی ہے, وہ جیل کے اندر تھا لیکن وہ ملک کا وزیر اعظم بن سکتا ہے. یعنی اس ملک کے اندر چور, اچکے, ڈاکو جو بھی ہیں, ڈکیت جو بھی ہیں, جنہوں نے ملک کا پیسہ کھایا, منی لانڈرنگ کی, قتل کیے, جو بھی گناہ کیے, جو بھی جرم کیے, وہ ملک کا وزیر اعظم بن سکتا ہے. یعنی ہائیسٹ جو سرکاری عہدہ ہے وہ لے سکتا ہے. یہ ملک کا کیسا قانون ہے؟ یہ کون سا ملک کا آئین ہے؟ یہ کس نے بنایا تھا قانون؟ وہ شخص کہاں پر ہے جس نے ایسا قانون بنا دیا تھا کہ جو چور ہو, ڈاکو ہو, منی لانڈرر ہو, وہ ملک کا وزیر اعظم بن جائے؟ ایسا قانون اگر اس ملک کے اوپر رہا تو پھر اس ملک کا اللہ حافظ ہے. اب عمران خان کا پریشر ہے, عمران خان اداروں کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں کہ شہباز شریف کو گرفتار کیا جائے. عمران خان کے ہی پریشر پر میں نے آپ کو خبر دی تھی کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے شہباز شریف کو کہا کہ نواز شریف کو وطن واپس آنے سے روکا جائے, مریم نواز کی ملکی معاملات میں مداخلت روکی جائے, حکومتی معاملات میں مداخلت روکی جائے. یہ سارا معاملہ اپوزیشن کا ہی کردار ہے نا, عمران خان جو کردار ادا کر رہے ہیں. اس ٹائم عمران خان کا اتنا پریشر ہے کہ ادارے عدالتیں دباؤ میں ہیں, اور وہ دباؤ میں آ کر, چونکہ انصاف پر مبنی تو یہی فیصلہ ہے کہ شہباز شریف نے منی لانڈرنگ کی ہے, وہ گزشتہ 3.5 سال سے اپنی منی ٹریل نہیں دے سکے, ان کے پاس کوئی کھاتا نہیں ہے کہ پیسہ کیسے باہر گیا, غیر قانونی طریقے سے گیا. اگر کسی نے پیسہ جائز طریقے سے, قانونی طریقے سے باہر بھیجا ہو تو ایسا کیا ممکن ہے کہ وہ 3.5 سال میں اپنے جو ہے وہ ڈاکومنٹس نہ دے سکے؟ چونکہ ان کے پاس ڈاکومنٹس ہے ہی نہیں, کیونکہ ان کے پاس کوئی کھاتا ہے ہی نہیں, انہوں نے غیر قانونی طریقے سے پیسہ بھیجا ہے, اس وجہ سے یہ منی ٹریل دے نہیں سکتے. اب منی ٹریل نہیں دیں گے تو فرد جرم عائد ہوگی. اب وہ کون سی عدالت ہوگی, وہ کون سا جج ہوگا جو رات کو 12 بجے نہیں, دوپہر کو 2 بجے یہ فیصلہ دے دے کہ جناب کے اوپر فرد جرم عائد کرنی ہے اور ان کو گرفتار کرنا ہے؟ اور 14 مئی والا دن کیا زبردست دن ہوگا اگر شہباز شریف اور حمزہ شہباز گرفتار ہو جائیں. وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ پنجاب, ملک کی پہلی دفعہ جو کابینہ ہے وہ جیل کے اندر سے چلے گی, وہ کوٹ لکھپت جیل ہو یا ڈیالہ جیل ہو. اس دن کا مجھے بھی انتظار ہے, آپ کو بھی انتظار ہے. بہرحال وزیر اعظم کے ہوتے ہوئے, یعنی اثر رسوخ رکھتے ہوئے, کیا ادارے اتنے متحرک اور آزاد ہیں کہ وزیر اعظم کے خلاف فیصلہ سنا دیں؟ اگر ایسا ہو جائے گا تو میں کم از کم پاکستان کی عدلیہ کو سلوٹ کروں گا. اس چینل کا خیال رکھیں. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.